अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और रमज़ान को अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज मैं इस चैनल पे हाजिर हुई हूँ अपने नॉवल की नई एपिसोड के साथ, जो यकीनन आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और आप लोग बहुत इंजॉय करेंगे। अगर आपको पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की एपिसोड कैसी लगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। इस चैनल पे हम रमज़ान स्पेशल नॉवल रीड कर रहे हैं। मैं हूं आपके साथ इमामा मलिक और आज हम इस नॉवल की किस्त नंबर 10 रीड करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड रमजान स्पेशल विद शरारत मुबारक हो बकलम इमामा मलिक, किस्त नंबर 10। आपी आह आपी आ आपी, कसम ले लें नेक्स्ट टाइम हम ऐसा नहीं करेंगे। आ बस इस दफा आह छोड़ दें। आह फरहान खान और वासिक खान कब से दहाइयां दे रहे थे। फारिया खान इन दोनों को पिछले आधे घंटे से मुसलसल टॉर्चर कर रही थी और वो दोनों मुसलसल इसे मनाने की कोशिश कर रहे थे कि वो नेक्स्ट टाइम इस तरह का काम नहीं करेंगे। लेकिन वो फारिया खान ही कौन जो मुजरिम को बिना सजा दिए छोड़ दे। वासिक खान बोला, आप भी हम तो आपके छोटे छोटे से देवर साहब हैं। हमें क्यों टॉर्चर कर रही हैं। मैं तो छोटा सा बच्चा हूँ, मैं तो इनकी बातों में आ गया था। वरना आपको तो पता है कि मैं इस तरह की कोई हरकत नहीं करता। हासिक खान फरहान खान की तरफ इशारा करते हुए बोला, जबकि फरहान खान ने इसे आंखें दिखाई। यानी मेरी बातों में आ गया था, यानी वो इतना नन्हा मुन्ना सा बेबी है कि जो इसकी बातों में आ गया। फरहान खान का दिल चाहा कि फारिया खान की जगह वो इस नन्हे मुन्ने से बेबी को टॉर्चर दे, जिसको छोटा बोले तो रोना आ जाता है और अब खुद को नन्हा बच्चा साबित कर रहा है और बोल भी रहा है। फारिया खान बोली, तुम्हारे लिए तो इतना ही टॉर्चर काफी है कि तुम्हें छोटू कह दिया जाए। ऐसा तो ना करें। फारिया खान ने फिर से इन दोनों को अपने कांस्टेबल से कहकर इन दोनों को अच्छी तरह पिटवाया और फिर वकास खान और फराज खान को फोन करके बुलवाया। आखिर फारिया खान के होते हुए दोनों ने कानून तोड़ा था, सजा तो बनती थी। आइंदा इलीगल वाइल्ड रेसिंग करते हुए सोचने की जहमत नहीं करेंगे, सीधा इनकार ही करेंगे। फारिया खान ने अपने होने वाले देवर और छोटे भाई की मजीद चीखें नहीं सुन सकती थी, इसलिए वहां से चली गई। जबकि कांस्टेबल जो इनको घूरने के लिए रुके थे, क्योंकि वो इन्हें इतना मार नहीं रहे थे जितनी वो आवाजें निकाल रहे थे। वासिक खान उन्हें रुकता देख अब इन्हें अपनी जलेबी जैसी सीधी और मासूम बातों में उलझा चुका था, क्योंकि इस मामले में वो और वानिया खान नंबर 1 थे। अच्छे से जानते थे कि किसको किस तरह उलझाना है। अम्मा जान, ये जो हरकत कल फारिया खान ने की है, इसकी वजह से मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। वहाज खान वहां मीटिंग के लिए गया था और फारिया खान ने बरीरा शाह से किस तरह ट्रीट किया, ये आप भी जानती हैं।
اور میں بھی۔ وہ تو بلا ہو بریرہ شاہ کا جس نے ہمارے ساتھ کانٹریکٹ ختم نہیں کیا، ورنہ آپ نہیں جانتی ہمیں کس قدر نقصان ہو جاتا۔ آپ اپنی ضد چھوڑ دیجئے اور کم از کم فاریہ اور وہاج کے نکاح اور رخصتی کے بارے میں ہی سوچ لیجئے، ورنہ اس طرح کی روز روز شکایتیں ہمیں ملیں گی تو کیا کہیں گے لوگ؟ آپ تو جانتی ہیں کہ بیٹی کا معاملہ ہے۔ فاروق خان بے بسی سے بولے، ٹھیک کہہ رہے ہو، سوچتے ہیں ہم ان دونوں کے بارے میں کچھ۔ رقیہ خانم کا یہ کہنا تھا کہ وہاج خان تو گھبرا کر ہی رہ گیا، یعنی اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ فاریہ خان کو سمجھائیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس بارے میں سوچیں گے، یعنی اگر اس کی شادی ہو گئی تو وہ تو کام سے گیا۔ وہاج خان بولا، دادی جان مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے فاریہ خان سے، لیکن اتنی جلدی شادی؟ تو رقیہ خانم بولی، ہاں ہاں، تمہیں کیوں مسئلہ ہونا ہے؟ ایک تو ہماری بچی ہے جو تمہارے پیچھے پاگل ہے، اور تم تو اپنے دادا کی طرح بے نیاز ادھر ادھر تیتلیوں میں گھومنے پھرنے کے شوقین ہو، ہے نا؟ ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ رقیہ خانم نے کلستے ہوئے لہجے میں بولی تو زبیر خان اپنا پہلو بدل کر رہ گئے۔ نہیں، انہوں نے کبھی انہیں تتلیوں کے ارد گرد گھومنے دیا تو ہوتا، اگر ایسا ہوتا تو وہ سب کے سامنے انہیں کان سے پکڑ کے لے آتی اور جواب طلب کرتی، اور کہہ رہی ہیں کہ تتلیوں کے بیچ گھومتے تھے۔ رقیہ خانم بولی، ٹھیک ہے، اس جمعہ کو ان دونوں کا نکاح کر دیتے ہیں اور عید کے دن ان دونوں کی رخصتی کر دیں گے۔ وہاج خان تو تڑپ کر رہ گیا اس فیصلے پر، کیونکہ اسے اپنا انجام صاف نظر آ رہا تھا، جبکہ وانیہ خان اور فراج خان خود کو صاف صاف نظر انداز ہوتا دیکھ کر دونوں جلتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ رقیہ خانم انہیں جاتا دیکھ کر مسکرائیں اور بولی، میں چاہتی ہوں کہ وہاج اور فاریہ کی رخصتی کے ساتھ ساتھ ارمش اور فاران کی بھی رخصتی کر دی جائے۔ آخر کو ان کے نکاح کو بھی 3 سال ہونے والے ہیں۔ بددماغ ہٹلر کے ساتھ؟ نہیں نہیں، ارمش خان تو تڑپ کر ہی رہ گئی اور زبان کچھ بھی بولنے سے انکاری تھی، جبکہ دادا اپنے بچوں کے ایکسپریشنز دیکھ رہے تھے اور دکھی ہو رہے تھے۔ کتنا منع کیا تھا انہوں نے رقیہ خانم کو اس طرح کے فیصلے کرنے سے، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ سب بچوں کو اس طرح باندھ دیا تھا کہ جیسے وہ بھینس بکریاں ہوں۔ دالیا خان وہاں بیٹھی کب سے اپنا انتظار کر رہی تھی کہ دادی اس کے بارے میں بھی کوئی فیصلہ کرتی ہیں تو اس کی پڑھائی سے جان چھوٹے۔ جب دادی خاموش ہو گئیں تو دالیا خان بولی، دادی یہ تو سخت ناانصافی ہے، جہاں سب کی رخصتی ہو رہی ہے میری بھی کروا دیں، آخر میرا تو نکاح بھی بچپن کا ہوا ہے۔ آپ کو 3 سال پہلے ہوئے نکاح کی فکر ہے، 20 سال پہلے ہوئے نکاح کی کوئی فکر نہیں۔ دالیا خان کا اس طرح کہنا تھا کہ سبھی نے گردنیں موڑ کر دالیا خان کی طرف دیکھا کہ اسے بھی وانیہ خان کی طرح کون سے کیڑے نے کاٹ گیا ہے جو خود رخصتی کا مدعا پیش کر رہی ہے۔ رقیہ خانم بولی، شرمیلا بہو، دیکھ رہی ہو یہ سب تمہاری بیٹی کے کارنامے ہیں، جس طرح خود بے شرموں کی طرح رخصتی مانگتی ہے ویسے ہی اسے بھی سکھا دیا۔ شرمیلا خانم کو تو
पहले ही अपनी बेटी से कोई दुश्मनी थी। बोली, तो मैं क्या कर सकती हूँ जो अल्लाह ने मुझे इतनी बेशरम बेटी दी है। मेरा बेटा फराज कितना अच्छा है, कभी मुंह से नहीं निकाला कि रुखसती चाहिए। फरा खान, जो वानिया खान के बारे में कुछ भी बुरा नहीं सुन सकती थी, बोली, इतना कोई शरीफ नहीं है फराज खान। मैं जानती हूँ, मेरा बेटा है, मेरी मासूम सी बेटी के कंधे पर रखकर बंदूक चलाता है। मुझे तो ये कहते हुए भी शर्म आती है कि वो मेरा बेटा है। अगर वो मेरा बेटा होता तो डंके की चोट पे अब तक रुखसती करवा चुका होता, ना कि इंतजार करता सालों साल। फरा खान की ये बात तो रुकैया खानम को आग ही लगा गई। यानी वो इनके फैसले के खिलाफ जाता। अगर वो सामने से ये कह सकती हैं तो पीछे इसको, इनके पोते को इनके खिलाफ कितना भड़काती होंगी। रुकैया खानम बोली, फरा खान, क्या भूल गई हो कि इस घर के असूल हम बनाते हैं और इस घर में सारे फैसले हम करते हैं, और तुम हमारे ही पोतों को हमारे खिलाफ जाने का कह रही हो। हमारे पोते ने आज तक हमारी किसी बात पे इनकार नहीं किया, और तुम हमारे सामने कह रही हो, तो हमारे पीछे हमारे पोतों को हमारे खिलाफ खुदा जाने क्या क्या कहती होगी। कैया खानम तो इनसे सख्त बदगुमान नजर आ रही थी। ये देखते हुए शर्मिला खान के चेहरे पे मुस्कुराहट आई और बोली, अम्मा जान, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। रुकैया खानम बोली, ठीक है, अगर तुम दोनों चाहती हो कि इन दोनों की भी रुखसती हो जाए तो। रुकैया खानम ने अभी इतनी बात ही की थी कि वानिया खान, जो अपने तजस्सुस की खातिर दोबारा वहां पे आ चुकी थी और वहां खड़ी बातें ही सुन रही थी, जल्दी से आई और दादी की टांगे पकड़कर बैठी और बोली, दादी, मुझे क्या करना होगा, जल्दी बोलें, मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ। शर्मिला खानम और फरा खानम दोनों अपने सर पे हाथ मारकर रह गईं। यानी ये लड़की खुद ही अपनी रुखसती कभी नहीं होने देगी। रुकैया खानम गुस्सा जब्त करते हुए बोली, ठीक है, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी रुखसती हो जाए, तो क्योंकि तुम इस घर की होने वाली बड़ी बहू होगी, तो इसलिए तुम्हें सारा का सारा किचन संभालना होगा। बल्कि इस घर में हर काम जो हाथ से पहले तुम्हारी माँ और सास करती आई हैं, वो तुम्हें संभालने होंगे। क्योंकि मैं नहीं चाहती अब की बार फिर से कोई पौहर खातून इस घर की बड़ी बहू बने। वो ये कहती हुई फराह खान को आग लगा गई थी। वानिया खान जेरे लब बोली, दादी, आप भी तो इस घर की बड़ी बहू थी। ऊंचा कहकर वो फिर से अपनी रुखसती नहीं रुकवा सकती थी। कैया खानम फिर से वानिया खान की तरफ मुतवज्जा हुई और बोली, तुम्हें ये शर्त मंजूर है तो हम तुम्हारी भी रुखसती फारिया, हाजर, अरमिश और फरहान के साथ कर देंगे, वरना 10-12 साल और इंतजार कर लो हमारे मरने का। वानिया खान तो रोने वाली हो गई थी। दादी वाकई में नहीं चाहती थी कि इसकी रुखसती हो। बोली, दादी, अगर आप मुझे ये चैलेंज दे रही हैं तो मैं एक जिम्मेदार बहू, एक जिम्मेदार बेटी होते हुए ये चुनौती कबूल करती हूँ। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं किस कदर सुघड़ हूँ। आपने वानिया खान का एक रुख देखा था, अब दूसरा रुख देखेंगी। वानिया खान ने दातलब नजरों से सबको देखा तो रुकैया खानम बोली, ठीक है, कल सहरी तुम बनाना और अफ्तारी भी,
اور جسے گھر میں جو بھی چاہیے ہوگا وہ کل سے تم ہی سے رابطہ کرے، اور تم دونوں، چھوٹی بہو بڑی بہو، کل سے تم دونوں کے پاس کوئی کام نہیں ہوگا۔ اور ہاں، وہاج فاریہ کے نکاح کی بھی ساری تیاری وانیہ خان ہی کرے گی۔ دادی، آپ تو مجھے پورے ملک کا نظام سنبھالنے کے لیے کہہ رہی ہیں، وانیہ خان روندی آواز میں بولی۔ ٹھیک ہے، تو پھر تمہاری چھوڑ کر باقی سب کی رخصتی کروا دیتے ہیں۔ وانیہ خان بولی، نہیں۔ وانیہ خان کی اوور ایکٹنگ کو نظر انداز کرتے ہوئے بولی، دادی میری بھی۔ تو رقیہ خانم کا ہاتھ چپل کی طرف گیا ہی تھا کہ دالیہ خان چیل کی طرح بھاگی، جبکہ وانیہ خان دماغ ہی دماغ میں پلاننگ کر رہی تھی کہ کس طرح اس نے اپنی ماں اور ساس سے کام نکلوانا ہے۔ یہ اچھے سے جانتی تھی تھوڑی سی ایموشنل بلیک میلنگ اور ایک دوسرے کے خلاف کی گئی باتیں اس لیے کس قدر اچھی ثابت ہو سکتی ہیں، یعنی وہ ان کو ایک دوسرے کے خلاف کہے گی اور اپنا کام نکلوا لے گی۔ وہ اپنے ہی خیالوں میں خوش ہوتی وہاں سے چلی گئی، جبکہ فاروق خان اپنے فون پر آنے والی فون کال کی وجہ سے پریشان ہو گئی۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیے تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو آسانی سے مل جائے، اور چینل کے بارے میں ہر اپڈیٹ کے بارے میں آپ کو معلومات ملتی رہے، اور رمضان کے خوبصورت اور بابرکت مہینے کو مزید خوبصورت بنائیں اپنی خوبصورت سی مسکراہٹ کے ساتھ۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کیونکہ زندگی کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم دوسروں کے کام آئیں، دوسروں کی خوشی کا باعث بنے، تو اس لیے خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی ہر ممکن کوشش کریں کہ آپ لوگوں سے دوسرے بھی خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھیں، اور اسی طرح رمضان کے علاوہ پورا سال ساری زندگی اسی طرح گزاریں، دوسروں کو خوش رکھنے میں اور خود خوش رہنے میں۔ رمضان کو مزید خوبصورت بنائیں اپنی خوبصورت مسکراہٹ کے ساتھ، اور دوسروں کی مدد کیجیے جتنی ہو سکے، اور اپنے اندر دوسروں کے لیے پیار محبت جیسے جذبات پیدا کریں، اور رمضان کو خوبصورت بنانا اور رمضان کو اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں، اور رمضان کو اسپیشل بنائیں with your sweet smile. Stay happy, stay healthy. Subscribe my YouTube channel, like video and also sweet comments. جہاں رہیں خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ اب مجھے دیجیے اجازت، کل ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔